अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। खैबर पख्तूनख्वा ने रवां साल 3 नई मोटरवेज शुरू करने का ऐलान कर दिया है। एक है स्वात मोटरवे फेज़ 2, दूसरी है पिशावर डेरा इस्माइल खान मोटरवे और तीसरी है दीर मोटरवे। इन तीनों मोटरवेज की कितनी लेंथ होगी, किस मॉड पर बनाई जाएंगी, इसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे, ये तमाम तफसीलात आप आज की वीडियो में जान सकेंगे। जबकि आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान में दालों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए एक अहम प्रोग्राम शुरू किया गया था, जिसके तहत अब स्पीड ब्रीडिंग फैसिलिटी में दालों के नए बीज बनाने का जो वक्त है उसे आधा कर दिया गया है। जो काम पहले 12 से 15 साल में होता था, अब वो 7 से 8 साल में मुमकिन हो सकेगा। याद रहे, पाकिस्तान हर साल औसतन $1 अरब की दालें दुनिया भर से इंपोर्ट करता है। हम एक ज़रई मुल्क होने के बावजूद मुल्क में अपनी ज़रूरत की दालें भी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। खैबर पख्तूनख्वा ने सूबे में 3 नई मोटरवेज इसी साल शुरू करने का ऐलान किया है। तीनों मोटरवेज हैं स्वात मोटरवे का फेज़ 2, पिशावर से डेरा इस्माइल खान तक की मोटरवे और तीसरी है दीर मोटरवे। अब इन तीनों मोटरवेज की मजमूई लेंथ जो है वो 475 किलोमीटर होगी। तो पहली जो स्वात मोटरवे फेज़ 2 शुरू होने जा रही है वो 80 किलोमीटर की मोटरवे है। चकदरा तक स्वात मोटरवे का फेज़ 1 मुकम्मल है। चकदरा से आगे मदियन फतेहपुर तक ये पैच जाएगा। ये 4 लेन की मोटरवे होगी, 2 लेन्स जाने के लिए, 2 आने के लिए। 60 अरब रुपये इसकी लागत है। 2 साल के अरसे में इसने कंप्लीट होना है, यानी 2028 के आखिर में तकरीबन कंप्लीट हो जाएगी। इसमें 9 इंटरचेंजेस बनेंगे और ये मोटरवे जो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाई जाएगी। थोड़े से पैसे हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा अपनी जेब से डालेगी, बाकी वो प्राइवेट पार्टी इस पर पैसे लगाएगी जो बाद में इस पर टोल टैक्स जमा करके अपना खर्चा और अपना मुनाफा पूरा करेगी। दूसरी मोटरवे है पिशावर से डेरा इस्माइल खान मोटरवे। ये इंतहाई अहम मोटरवे 365 किलोमीटर तवील होगी। ये अहम इसलिए है कि ये खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला को मोटरवे से जोड़ेगी, जहाँ पर गुर्बत बहुत ज़्यादा है। सिर्फ पंजाब के जनूबी अजला में गुर्बत नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला जो है वहाँ पर भी गुर्बत बहुत ज़्यादा है। मसलन कोहाट, हंगू, करक, बन्नू, लकी मरवट, टांग, इन तमाम अजला से मोटरवे गुजरेगी। पहले इसकी लागत को 216 अरब रुपये एस्टिमेट की गई थी, अब इसकी लागत बढ़ते बढ़ते 348 अरब रुपये एस्टिमेट की गई है। 6 लेन की ये मोटरवे होगी, 3 लेन्स जाने के लिए, 3 आने के लिए। इस पर 19 इंटरचेंजेस होंगे, यानी 19 मुकामात से आप इस पर चढ़ सकते हैं और उतर सकेंगे। ये 4 साल के अरसे में मुकम्मल होगी और 2030 तक इसकी कंप्लीशन जो है वो एक्सपेक्टेड है। इन दोनों मोटरवेज के लिए ज़मीन की ख़रीदारी जो है वो इब्तदाई तौर पर शुरू हो चुकी है, स्वात फेज़ 2 के लिए भी, DI खान वाली मोटरवे के लिए भी। और तीसरी मोटरवे भी स्वात मोटरवे की ही एक ऑफशूट है, जो कि स्वात मोटरवे फेज़ 1 जो है वो हमारी M1 मोटरवे से लेकर चकदरा के मुकाम तक है, जो स्वात में मैंगोरा से थोड़ा पहले आता है। तो वहाँ से 2 मोटरवेज आगे निकलनी है, एक स्वात मोटरवे फेज़ 2 और दूसरी दीर मोटरवे। ये जो है चकदरा से रबात तक जाएगी और फिर इसने फ्यूचर में चित्राल तक जाना है, गिलगित बल्तिस्तान तक भी इसे उसके बाद एक्सपेंड किया जाएगा। ये 4 लेन की मोटरवे होगी, 2 लेन्स जाने के लिए, 2 आने के लिए। इसकी भी ज़मीन की ख़रीदारी शुरू है, 2 साल के अरसे में इसने मुकम्मल होना है। 40 अरब रुपये इसके ऊपर लागत आएगी। ये मोटरवे जो है ये हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा अपने वसाइल से बनाएगी। पहली 2 जो है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनेगी, जिसमें प्राइवेट पार्टियां पैसे लगाएंगी। ये हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा अपने जेब से बनाने जा रही है, कुछ ऑब्वियसली लोन्स लेगी। इन तीनों मोटरवेज में एज सच वफाकी हुकूमत का कोई हिस्सा नहीं होगा। यहाँ आपको बताते चलें, पंजाब के लिए भी इब्तदाई तौर पर एक मोटरवे मंजूर की गई है, वो है लाहौर से भावन नगर की मोटरवे, लेकिन उसके लिए फ़ंड वफाक देगा, कुछ हिस्सा पंजाब भी डालेगा। इस पर पूरे मुल्क में एक शोर मचा हुआ है कि बाकी सूबे मोटरवे शुरू करें तो वो अपने बजट से शुरू करें, पंजाब की बारी है तो वफाक के पास वाफर बजट आ जाता है। इस पर हम इंशाल्लाह आने वाले चंद दिनों में डिटेल वीडियो करेंगे। लेकिन इन मोटरवेज के साथ जहां लोग जुड़ते हैं वहां हमें इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस लगाने की ज़रूरत है,
تاکہ دور دراز کے علاقوں میں جو چیز پروڈیوس ہوتی ہے وہیں کی انڈسٹری میں ویلیو ایڈ ہو اور پھر ہمارے شہروں تک پہنچے، تاکہ ان چھوٹے علاقوں سے بڑے علاقوں تک جو مائیگریشن ہے اسے روکا جا سکے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی جانب۔ پاکستان کو دالوں میں خود کفیل کرنے کے لیے ایک اہم پروگرام شروع کیا گیا تھا، اور وجہ یہ تھی کہ ہم لوگ ہر سال $1 ارب کی دالیں دنیا بھر سے امپورٹ کرتے ہیں، خواہ وہ چنے سفید ہوں، کالے چنے ہوں، دال ماش ہو، مونگ ہو، مسور ہو۔ ہم اپنی ضرورت کی صرف 30 سے 35% دالیں پروڈیوس کرتے ہیں، 65% تک دالیں ہم آسٹریلیا، کینیڈا اور نہ جانے کس کس ملک سے امپورٹ کرتے ہیں۔ کیسے امیر لوگ ہیں۔ اس سلسلے میں جو پاکستان کا NARC نیشنل ایگریکلچر ریسرچ کونسل ہے، اس نے ایک سپیڈ بریڈنگ فیسیلٹی کو شروع کیا تھا، جس کے اندر ہم لوگوں نے اب کوئی 400 اقسام کی مختلف جو دالیں وغیرہ ہیں، مختلف اقسام کے بیج جو ہیں، انہیں تیزی سے ڈیولپ کرنا شروع کر دیا ہے۔ جو کام پہلے 12 سے 15 سال میں ہوتا تھا، اب وہ 7 سے 8 سال میں ممکن ہو گیا ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ جو بریڈ ہوتی ہے وہ خواہ جانور کی ہو، وہ خواہ آپ کے زرعی مقاصد کے لیے کسی فصلوں کی ہو، وہ کئی سال کا پروسیس ہوتا ہے۔ وہ کچھ 6 مہینے 1 سال میں بیج نہیں بن جاتا، نیا بیج کئی دہائیاں لے جاتا ہے۔ اب ہم لوگ جو بیج بنا رہے ہیں، ایک تو وہ کلائمیٹ ریزسٹنٹ ہوگا، یعنی کہ سخت گرمی، جو سردی اس کو برداشت کر سکے گا، پانی کی کمی کو بھی برداشت کرنے کی اس میں صلاحیت ہوگی، پھر اس کی پیداوار بھی زیادہ ہوگی فی ایکڑ۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کی بیماریوں سے مقابلہ کرنے کی بھی اس کے اندر صلاحیت ہوگی۔ ہم لوگ اب جن لائنز پر کام کر رہے ہیں ان میں کالے چنے ہیں، سفید چنے ہیں، مونگ کی دال ہے، مسور کی دال ہے، دال ماش ہے، لوبیا ہے۔ یہ تمام اقسام کی دالیں جو ہیں ہم پاکستان میں پروڈیوس کرنے کے لیے ان کے بیج ڈیولپ کر رہے ہیں، جو کہ ہمارے علاقے کے لحاظ سے، ہماری مٹی کے لحاظ سے، آب و ہوا کے لحاظ سے ٹھیک ہوں۔ اگر صرف پچھلے سال کا ذکر کریں، 2025 کا مالیاتی سال جو تھا، ہم لوگوں نے 1.46 ملین ٹن یعنی 14,64,000 ٹن دالیں پوری دنیا سے امپورٹ کی ہیں، اور $1 ارب ہم لوگوں نے ان دالوں کی امپورٹ پر خرچ کیا ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے، ایک طرف ہمارا کسان روایتی فصلیں کاشت کر کے برباد ہو رہا ہے، آلو کاشت کرنے پہ آتا ہے تو اتنا آلو کاشت کر دیتا ہے کہ ملک میں اس کی ڈیمانڈ اتنی ہوتی ہی نہیں ہے، پھر وہ آلو آج کل بیچارہ کسان $5 کلو بیچنے پر مجبور ہے۔ دوسری طرف ہم لوگ اپنی دالیں 60-65% امپورٹ کرتے ہیں، $1 ارب ہم وہاں ضائع کرتے ہیں۔ تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنے کسانوں کو ایجوکیٹ کر پائیں، اپنے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کو، اپنے ایگریکلچر ایکسٹینشن ڈپارٹمنٹ کو اس کام پہ لگائیں کہ وہ زمین کی راشننگ کریں، کہ ایک علاقے کے اندر اتنا آلو کاشت کر لیا جائے تو کافی ہماری ضرورت کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اتنے ایریے پہ دالوں کی کاشت کرنی ہے، اتنے پر لہسن کی کاشت کرنی ہے، اتنے پر ادرک کی کاشت کرنی ہے، اتنے پر چائے ہم نے کاشت کرنی ہے، اتنے کے اوپر ہم نے فلاں چیز خوردنی تیل کاشت کرنا ہے، تب جا کر ہم خود کفیل ہو سکیں گے۔ ہم گندم اتنے اگا لیتے ہیں کہ 1 سال ملک کے اندر گندم کا کسان بھوکوں مر جاتا ہے، اگلے سال گندم پیدا نہیں ہوتی، پھر ہم لوگ گندم امپورٹ کر لیتے ہیں۔ یہی وشیش سرکل ہمیں گزشتہ 78 سالوں سے اپنے قدموں پہ کھڑا نہیں ہونے دے رہا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہم امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔